السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ شان صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر چند اشعار پیش خدمت ہے۔ جو بھی شعر اچھا لگے آپ لوگوں نے بآواز بلند کیا کہنا ہے؟ ذرا بلند آواز سے کہہ رہے کیا کہنا ہے؟ ہاں سرور کونین کا فرمان ہے۔ اس کا والیوم بڑھائیں۔ سرور کونین کا فرمان ہے، سرور کونین کا فرمان ہے، سرور کونین کا فرمان ہے، مجھ پہ یار غار کا احسان ہے، مجھ پہ یار غار کا احسان ہے، سرور کونین کا فرمان ہے۔ مل گیا تجھ کو لقب صدیق کا، مل گیا تجھ کو لقب صدیق کا، اور کس قدر ابوبکر تیری شان ہے، کس قدر ابوبکر تیری شان ہے، مجھ پہ یار غار کا احسان ہے۔ عرض کی صدیق نے پیش رسول، عرض کی صدیق نے پیش رسول، ارے مال و زر کیا جان بھی قربان ہے، مال و زر کیا جان بھی قربان ہے، مجھ پہ یار غار کا احسان ہے، سرور کونین کا فرمان ہے، اصحاب محمد کے ہم گیت سنائیں گے، اصحاب محمد کے ہم گیت سنائیں گے، کوئی لاکھ ستائے گا ہم باز نہ آئیں گے، کوئی لاکھ ستائے گا ہم باز نہ آئیں گے، اصحاب محمد کے، ارے یہ دل بھی صحابہ کا گردن ہے صحابہ کی، یہ دل بھی صحابہ کا، یہ جان صحابہ کی، جان ان کی امانت ہے، جان ان کی امانت ہے، انہیں پہ لٹائیں گے، جان ان کی امانت ہے، ان پہ
मोहम्मद के। अरे कायद है मेरे आज़म, कायद है मेरे आज़म, और जंगवी मुर्शिद है। कायद है मेरे आज़म, और जंगवी मुर्शिद है। हर दौर में हम नारा, हर दौर में हम नारा हक चार लगाएंगे। हर दौर में हम नारा, जरा इस जुमले को मेरे साथ पढ़े, हक चार लगाएंगे। इस दौर में हम नारा हक चार लगाएंगे। असहाब मोहम्मद के हम गीत सुनाएंगे। असहाब मोहम्मद के। या ज़ल क़ुव्वतल मतीन या राहिमल मसाकीन या अरहमर राहिमीन या अरहमर राहिमीन या अरहमर राहिमीन। रब्बना ज़लमना अनफुसना व इन लम तग़फिर लना व तरहमना लनकूनन्न मिनल ख़ासिरीन। अल्लाहुम्मा इन्नका अफ़्वुन करीमुन तुहिब्बुल अफ़्व फ़अफ़ु अन्ना या गफ़ूर। अल्लाहुम्मा इन्नी अला ज़िक्रिका व शुक्रिका व हुस्नि इबादतिक। या मौला करीम, तेरी बारगाह में एक महफिल सजाई, हुजूर की मदद सराई की महफिल सजाई। अल्लाह करीम इसको अपनी बारगाह में मंजूर व मकबूल फरमा। अल्लाह करीम इसकी बरकत से हमारा ये तोहफा हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में पहुंचा। अल्लाह करीम इन नालायकों ने जैसे हुजूर की दिल आज़ारी की, इन मोमिनों की तरफ से हुजूर की बारगाह में ये मोहब्बत का पैगाम पहुंचा के हमारी दस्तगीरी फरमा। अल्लाह करीम इसकी बरकत से तमाम मोमिनीन मोमिनात जो भी यहाँ शामिल हुए सबकी मग़फ़िरत फरमा, सगीरा कबीरा गुनाहों को माफ़ फरमा। अल्लाह करीम हमारे मौता जो हमारे फौत शुजान हैं, बुजुर्ग हैं, मशाइख हैं, अल्लाह करीम इसकी बरकत से उनकी भी मग़फ़िरत फरमा। दुआ के लिए कहा गया है डॉक्टर हबीब रहमान साहब की वालदा और हमारे भाई मोहम्मद हाशिम साहब, मास्टर मोहम्मद हयात साहब और दीगर जितने भी जिनके से लवाहिकीन फौत हुए, अल्लाह करीम इस महफिल की बरकत से उन सब की मग़फ़िरत फरमा। अल्लाह करीम हम जो जिंदा हैं हमें भी अपनी बारगाह में पूरी तैयारी के साथ आने की तौफीक अता फरमा। हमें मौत को सामने रख के जिंदगी गुजारने की तौफीक अता फरमा। सबको अच्छी और नेक मौत नसीब फरमा, मदीने की मौत नसीब फरमा। अल्लाह करीम तो जो साथी जिन्होंने दुआ के लिए कहा है या चाहा है या दिल में तमन्नाएं लेके खड़े हैं, आरज़ुएं लेके खड़े हैं, अल्लाह करीम तो सबकी जानने वाला है, सबकी मुरादों को पूरा फरमा। अल्लाह करीम तेरे खजानों में किसी चीज की कमी नहीं, तो सब कुछ अता करने वाला है। अल्लाह करीम सबकी झोलियों को अपनी रहमत से भर दे। ऐ वसीयत करने वाले रब, ऐ खजानों के मालिक रब, ऐ अता करने वाले रब, तेरे सामने झोलियां फैला के खड़े हैं। अल्लाह करीम हमारी झोलियों को खाली मत लौटा, अपनी रहमत से, अपनी मग़फ़िरत से, अपनी चाहत से हमारी झोलियों को आबाद फरमा। हमारे मोहतरम अजीजम हमारे लतीफ़ अहमद शाह साहब जिन्होंने पूरी मेहनत के साथ इसको इनकाद कराया है, अल्लाह करीम उनके जुमला दोस्त अहबाब, शब्बान ख़त्म नबूवत और दीगर उनके हम नवा साथी जो भी हैं, अल्लाह करीम उनकी इस मेहनत को अपनी बारगाह में मंजूर व मक़बूल फरमा। अल्लाह करीम तेरे खजानों में किसी चीज की कमी नहीं, तो बहुत ज्यादा अता करने वाला है। अल्लाह करीम हमारे भाई लतीफ़ अहमद साहब के घर के खुशियां नसीब फरमा, औलाद नरीना सारे अता फरमा। हमारे भाई मोहम्मद इमरान भुट्टो साहब उनको भी औलाद नरीना सारे अता फरमा। अल्लाह करीम
میں آجز تیرے سامنے کھڑا ہوں جالیاں پھیلا کے، اللہ کریم مجھے بھی اولاد کی نعمت سے مسرور فرما۔ اللہ کریم ہمارے بھائی عدنان سونی صاحب، اللہ کریم ان کے گھروں کو خوشیوں سے آباد فرما، نیک سال رشتے کا انتظام فرما۔ اللہ کریم جن بھائیوں نے دعا کے لیے کہا ہے یا چاہا ہے، اللہ کریم سب کی مرادوں کو پورا فرما۔ اللہ جو مانگا عطا فرما، جو نہیں مانگ سکے تو بڑا سخی ہے، تو بہت زیادہ عطا کرنے والا ہے، تیرے خزانوں میں کسی چیز کی کمی نہیں ہے۔ اللہ کریم اپنی شان کے مطابق عطا فرما، اپنی سخاوت کے مطابق عطا فرما۔ اللہ ہر وہ خیر جس کو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے طلب کیا، ہم طلب کرتے ہیں، ہمیں نصیب فرما۔ ہر وہ برائی جس سے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے پناہ مانگی، ہم بھی پناہ مانگتے ہیں، اللہ کریم ہمیں ان سے بچا لے۔ اللہ کریم اس مسجد اور مدرسے کو آباد شاد فرما، خزانہ غیب سے اس کی امداد فرما۔ اللہ کریم اہل بیت کے فرد ہیں، سادات خاندان سے ہیں، لیکن مجھ جیسے عاجز کو سامنے کر دیتے ہیں۔ اللہ کریم تو ہماری اس حاضری کو قبول فرما کہ ہماری دعاؤں کو قبول فرما لے۔ اللہ کریم انہوں نے جو اتنے سخی بنتے ہیں، اللہ کی ان کی سخاوت کو بھی منظور فرما لے۔ اللہ کریم میں عاجز تو اس قابل نہیں کہ اپنا کچھ پیش کر سکوں۔ اللہ کریم تیرے سامنے معصوم بچے کھڑے ہیں، تیرے سامنے بزرگ سفید داڑھیوں والے کھڑے ہیں۔ اللہ کریم ان کے ہاتھوں کی لاج رکھتے ہوئے ہماری دعاؤں کو قبول فرما۔ آمین وصلی اللہ علی حبیبہ محمد وآلہ وصحبہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین۔